अस्सलाम वालेकुम। नवाए वफ़ा एक खूबसूरत और मुनफरिद चैनल जहां आपको इल्म व अदब, शेर व शायरी, नज़्म व नसर और मुख्तलिफ मौज़ूआत पर दिलचस्प वीडियोस मिलेंगी। सो सब्सक्राइब कीजिए और अपने बाज़ौक़ होने का सबूत दीजिए। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब के प्यारे नाज़रीन, मैं वफा तबस्सुम, और जैसा कि आप मेरे बहुत सारे प्रोग्राम्स देख चुके होंगे, आज एक बहुत मुनफरिद किस्म का प्रोग्राम और बहुत एक खूबसूरत और मुअज़्ज़ज़ हस्ती के साथ मौजूद हूं। शेर है फूल कलियां चांद तारे। फूल कलियां चांद तारे सब हैं उसके इस्तारे। तो खूबसूरती से इब्तिदा करते हैं। तो असल में आज के हमारे जो मेहमान हैं उनका ताल्लुक भी खूबसूरती से है, यानी वो ना सिर्फ लोगों को खूबसूरत करते हैं, खूबसूरती फैलाते हैं, इस लिहाज से यकीनन अदब से भी उनका ताल्लुक हुआ बिलवास्ता। तो नाज़रीन, आज जो हमारे मेहमान हैं वो डॉक्टर दाऊद काजी साहब हैं, जिनका ताल्लुक एयरफोर्स हॉस्पिटल से है और ये पाकिस्तान में मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं कि ये पाकिस्तान में आए हैं तो अपनी गूनागू मसरूफियात में और हमजद शख्सियत हैं, और इनका फील्ड जो है डॉक्टरी में बहुत वास्ट और बहुत मुनफरिद सा है। तो इनसे सवाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। मेरे चैनल पे आपको खुशामदीद। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। आप डॉक्टर साहब बताएं कि आप पाकिस्तान में मौजूद हैं, तो मैं चाहूंगी कि आपका बहुत लंबा चौड़ा तारुफ है और माशाल्लाह बहुत ज्यादा खिदमत अंजाम दे रहे हैं। तो आप अपनी जुबानी अपना तारुफ करवाएं और ये भी बताएं कि आप पाकिस्तान में मौजूद हैं तो आप क्या खिदमत कर रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको और आपके नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम कहता हूं, और आपके चैनल का, आपकी टीम का शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे ये मौका दिया कि मैं अपने बारे में कुछ बता सकूं। जी, मैं काफी अरसे के बाद 30-40 साल के बाद मैं पाकिस्तान आया हूं। दरमियान में आता रहता था, लेकिन अब इस लिहाज से आया हूं कि अब मैंने यहाँ पे पाकिस्तान में कुछ नई टेक्नोलॉजीज वगैरह लेके आ रहा हूँ, माशाल्लाह, जिसमें हम ये कि मैं स्टेम सेल्स में काम करता हूँ, क्योंकि रीजनरेटिव एंड एस्थेटिक मेडिसिन मेरा फील्ड है, उसमें मैं काम करता हूँ। और हम इसकी एप्लीकेशंस बहुत ज्यादा हैं। लोगों को नो हाउ नहीं है कि उनको क्या ये रीजनरेटिव मेडिसिन या स्टेम सेल्स क्या होते हैं। बिल्कुल, मेरा यही सवाल था आपसे अगला, तो काइंडली इसको जरा मेरे अपने नॉलेज के लिए भी इसे जरा वजाहत फरमाइए। देखिए, ये रीजनरेटिव मेडिसिन या स्टेम सेल्स जो है, ऐसे सेल्स हैं जो बॉडी में जो आपके होते हैं, जो वेयर एंड टियर में काम आते हैं। यानी जब आप पैदा होते हैं तो आपकी बॉडी जो एम्ब्रियो होता है वो फुल ऑफ स्टेम सेल्स होता है। उससे फिजिकल भी ये क्वालिटीज होती है कि ये न सिर्फ जाके डिजीज, डैमेज और डाइंग सेल को रिप्लेस करता है, बल्कि वहां जाके रेप्लिकेट भी करता है, यानी वहां पे तकसीम के नए सेल्स, नए ऑर्गन्स वगैरह बनाता है। तो उसमें ये होता है कि आपकी हर चीज की अब इसकी एप्लीकेशंस डे बाय डे इतनी ज्यादा हो गई हैं, बहुत सारी चीजों में इसको FDA की अप्रूवल मिल गई है। वो भी हम सारी डिजीजेज डिस्कस, सारी तो नहीं, जितने हमें नाम आते हैं हम डिस्कस कर लेंगे। और हर दिन, हर लम्हे कोई ना कोई डिजीज में कोई क्लिनिकल ट्रायल्स कामयाब होके आ रहे हैं और इसकी फील्ड बढ़ती जा रही है। मजीद रिसर्चेज होती हैं और नए नए पहलू निकलते हैं। जी, वेरी नाइस। तो डॉक्टर साहब, मुझे ये बताएं कि मतलब एस्थेटिक्स के फील्ड में ये किस तरह काम करती है और आप क्या काम मतलब अंजाम देते हैं? ये एस्थेटिक्स में दिस इज पार्ट ऑफ रीजनरेटिव मेडिसिन। अब एस्थेटिक्स में बाल से शुरू हो जाए, बालों का गिरना, थिन होना, बालों का पतला होना, बालों की डिजीजेस वगैरह, इन सब में यहां से अगर आप शुरू करें, फिर उसके बाद आप आगे के चेहरे को देख लें, ये भी एस्थेटिक्स है, चेहरे में आती है। बॉडी में आप देख लें कि बॉडी के लिहाज से आप देख लें, फिर आपकी स्किन है, फिर आपकी रिंकल्स, लाइन्स एंड रिंकल्स हैं, आपकी बायोलॉजिकल एजिंग है। अच्छा, इसके बाद आप बॉडी पे आ जाए, इसी तरीके से ब्रेस्ट की अपनी वो है, टमी की अपनी है, इसी तरीके से बॉडी की शेप्स वगैरह हैं। तो इन सब में एस्थेटिक्स में रीजनरेटिव मेडिसिन का बड़ा रोल है।
اینٹائی ایجنگ میں اسپیشلی ہم جب ایج ریورسل میں کام کر رہے ہیں تو اس میں اس کا بہت بڑا رول ہے. اور اب تو دیکھیے ریٹس پہ ہم نے جو تجربے کیے, ہمارے ایک پروفیسر ہے ڈاکٹر ڈیوڈ سنکلیئر, لوگ مجھے بھی ڈیوڈ کہتے ہیں کہ وہ ڈیوڈ ہے, ایک میں تو ساؤتھ سے ڈیوڈ کہتے ہیں. آپ کو ڈاکٹر کیوں کہہ کے سوری ناظرین میں اس سوال کو بھی شامل کر لوں تو وضاحت کریں گے, ڈاکٹر کیوں کہا جاتا ہے انہیں ڈاکٹر کیوں کے نام سے جانا جاتا ہے؟ ڈاکٹر کیوں سے یہ میرا ایک وہ ہے, ٹی وی پروگرام وغیرہ کرتے تھے تو 2-3 چیزوں سے میں کافی وہاں پہ ویسٹ میں مشہور ہوا. کیوں سے ڈاکٹر کیوں کے نام سے اس طریقے سے کہ کیوں سے قاضی ہے جو ہمارا سر نیم ہے, کیوں سے کوالٹی ہے, اور کیوں سے چونکہ میں کوئٹہ سے بلانگ کرتا ہوں تو کیوں سے کوئٹہ, اور میں کہتا ہوں کہ کیوں سے کیوٹ یا کیوں سے کاسمیٹکس, تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو سی سے ہوتا ہے, لیکن میں کہتا ہوں ان مائی کیس از فرام کیوں. چلے کیوں میں ہی ڈال لیتے ہیں ان دونوں کو, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ پہ سوٹ کرتا ہے, آپ کام ہی وہ کر رہے ہیں تو پھر کیوں کے ساتھ ہی سارا کچھ کر لیتے ہیں. تو اس میں بتا رہا تھا کہ ریٹس پہ تو ڈیوڈ سنکلیئر جو ہیں انہوں نے کافی کام کیا. ریٹس پہ ہم نے کیے تو ان کو وہ ریٹس جو بالکل مرنے والے ہو گئے تھے, جن کی بہت زیادہ ایج ہو گئی تھی, بلائنڈ ہو گئے تھے, ان کی اسکن کے اوپر سے بال نکل گئے تھے, سب کچھ, جب ان پہ تجربہ کیا, ان کو اسٹیم سیلز دیے گئے تو ان کی ایج ریورس ہوئی, ان کی بلائنڈنس, ان کی جو بینائی ہے وہ واپس آ گئی, ان کی اسکن جو ہے وہ رنکل سے ختم ہو کے واپس اسکن جو ہے ریجوینیٹ ہو گئی, اور جو اسکن کے بال وغیرہ بالکل نکل گئے تھے وہ واپس ریگرو ہو گئے, اور ان کی جوائنٹس وغیرہ انہوں نے واپس دوڑنا شروع کر دیا. ویری نائس. تو اس تجربے کے بعد پھر جب انہوں نے کیلکولیٹ کیا تو تقریباً کوئی 12 سے 14 سال تک انہوں نے کہا کہ ایج کو ریورس کر سکتے ریٹس کے لحاظ سے. اب اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ انہوں نے تجربے کیے منکیز پہ, جب بندروں پہ تجربے کیے تو اس میں بھی یہی یہی چیزیں ہوئی, اس کی ایج ریورسل ہوئی. تو اب الحمدللہ کہ کلینکل ٹرائلز ہو رہے ہیں, اس کی 3 اسٹیجز ہوتے ہیں. سو اسٹیج 1 الحمدللہ وہ کلیئر ہو گئی ہے, پاس ہو گئی ہے. اسٹیج 2 کلینکل ٹرائلز بھی پورے ہو چکے. اسٹیج 3 کلینکل ٹرائلز اب شروع ہیں جو 1-2 سال میں کنکلوڈ ہو جائیں گے, اور ہوپ فلی یہ اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک 90 سالہ لڑکی کو ہم 20 سال کی لڑکی بنا سکتے ہیں. یہ انشاءاللہ میں یہ کہتا ہوں کہ 2 سے 3 سال تک انشاءاللہ یہ کمرشلی اویلیبل ہے. سائنس کی ڈاکٹر کی بہت بڑی یہ اچیومنٹ ہوگی. تو ڈاکٹر صاحب میں اپنے نالج کے لیے یہ بھی پوچھنا چاہوں گی کہ جیسے عام طور پہ, خیر میرا کبھی واسطہ نہیں پڑا یا کبھی اتفاق ہے کہ جانا نہیں ہوا, جیسے مختلف ٹریٹمنٹس دیے جاتے ہیں, تو آپ کا جو ہے تعلق یہ آپ کا ٹریٹمنٹ میڈیسن کے حوالے سے ہے یا کوئی ٹولز وغیرہ جس طرح عام طور پہ آج کل ہے؟ ہم ریجنریٹو میڈیسن میں ہمارے پاس مختلف طریقے ہیں. یہ ہم کرتے ہیں مینلی اسٹیم سیلز کے ساتھ. اب اس میں بہت ساری چیزیں اگر میں اس کی بتانا شروع کو, جیسے فرض کریں بچوں میں آٹزم بہت زیادہ ہے, تو آٹزم میں اور آٹسٹک بچوں کے لیے اس کے بہت اچھے ریزلٹس ہیں. اس کے بعد آپ آگے ADHD جو اٹینشن ڈیفیسٹ ہائپر ایکٹیویٹی ڈیزیز ہے بچوں میں, وہ بہت زیادہ ہے, تو اس کے لیے بڑے اچھے ریزلٹس ہیں. اس کے بعد آگے آپ کی اینزائٹی, ڈپریشن. پھر آپ اگر دیکھیں کہ بڑی ایج کے لوگوں میں ڈیمینشیا کی بہت بڑی پرابلم آ رہی ہے. یہ بہت امپورٹنٹ. ڈیمینشیا ہے, میموری لاس اور الزائمرز اور پارکنسنز وغیرہ. تو اس میں اسٹیم سیلز کے بہت اچھے رول ہے. نیورو ریجنریشن کے لیے اس کے رول بہت زیادہ اچھے ہیں. تو اس لیے یہ تو ہم نیورولوجیکل ہوئے, ہم اس کے اور بھی کرتے ہیں, باقی چیزوں کے بارے میں بھی ڈسکس کر لیتے ہیں. جی بہت شکریہ. اور ناظرین, بہت خوبصورت گفتگو رہی اور بہت معلوماتی, لیکن ابھی ادھوری ہے. انشاءاللہ اگلے ملاقات میں اور ایک اگلے سیشن میں مزید ڈاکٹر صاحب سے جانیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ کی آمد کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. اتنی اچھی باتیں کی ہیں اور بڑی ایک ہوپ فل اور بڑی مجھے سن کے ہی بڑی خوشی ہوئی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.